बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब तारीफ़ें अल्लाह तबारक व तआला के लिए और बेशुमार दुरूद व सलाम सय्यदुल मुरसलीन ख़ातमुन नबिय्यीन मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर। आज हमारी गुफ्तगू का उन्वान है अलामात क़यामत और दज्जाल। अल्लाह तबारक व तआला ने इस कायनात को एक महदूद उम्र के साथ पैदा फरमाया है। एक वक्त ऐसा आएगा जब ये सब कुछ फ़ना हो जाएगा। क़यामत के बर्पा होने से क़ब्ल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की कुछ बड़ी और छोटी अलामात बयान फरमाई हैं। इस पूरे इल्म को इल्म आखिर ज़मा या इस्लामिक एस्कटोलॉजी कहा जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अहादीस तय्यबा में तफसील के साथ क़यामत से मुतल्लिक़ा अलामात को बयान किया गया। याजूज माजूज का ज़िक्र कुरान मजीद में है, जबकि दज्जाल का ज़िक्र तवातुर के साथ अहादीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद फरमाया है। हज़रत इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह रिवायत फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक तुम 10 निशानियाँ न देख लो। फरमाया धुआँ, दज्जाल, दाब्बतुल अर्द, सूरज का मग़रिब से तुलू होना, हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम का नुज़ूल फरमाना, याजूज माजूज का निकलना, 3 जगह ज़मीन का धंसाया जाना यानी मग़रिब, मशरिक़ और जज़ीरा अरब में ज़मीन का बैठ जाना, और आखिर में एक आग होगी जो यमन की तरफ से निकलेगी और लोगों को महशर की तरफ धकेल कर ले जाएगी। क़यामत की बुनियादी तौर पर 3 अलामात बयान की जाती हैं। कुछ अलामात वो हैं जो बिल्कुल इब्तिदा में ज़ाहिर हुई और मुकम्मल होने के साथ ख़त्म हो गई, जैसे हज़रत सैयदना अमीरुल मोमिनीन उमर फ़ारूक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की शहादत। क़यामत की दूसरी अलामात वो हैं जो अलामात सुग़रा कहलाती हैं। ये वो अलामात हैं कि जो शुरू हुई और इनमें इजाफ़ा होता चला जाएगा, जैसे शराब का कसरत से पिया जाना, जैसे नाउज़ु बिल्लाह बदकारी का आम हो जाना, इसी तरह लोगों का ज़कात अदा करने से मना कर देना। ये अलामात सुग़रा हैं। लेकिन ये अलामात सुग़रा जाकर मिल जाएंगी अल-मलहमतुल कुबरा के साथ, जो बड़ी जंग कहलाती है, और अल-मलहमतुल कुबरा के बाद फिर अलामात कुबरा ज़ाहिर होंगी, जिनमें हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम, इसमें हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम का आसमान से नुज़ूल फरमाना, इसी तरह दज्जाल का ज़ाहिर होना, सूरज का मग़रिब से निकलना, याजूज माजूज का ख़ुरूज, ये तमाम के तमाम अलामात कुबरा में से हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स हर जुमअतुल मुबारक को सूरतुल कहफ की तिलावत करेगा, अल्लाह तबारक व तआला उसे एक नूर अता फरमाएगा जो जुमअतुल मुबारक तक के लिए उसके लिए एक रोशनी का मीनार साबित होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स सूरतुल कहफ की इब्तिदाई 10 आयात मुबारका की तिलावत करेगा, अल्लाह तबारक व तआला उसे दज्जाल के फ़ितने से महफूज़ व मामून फरमाएगा। अहादीस में बहुत तफसील के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल और उसके खुरूज से मुतालिक बहुत सी अलामात हमें बयान फरमाई हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मा बैन ख़ल्क़ आदम इला क़ियाम अस्साआ अम्रुन अकबर मिन अद-दज्जाल। फरमाया आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से लेकर क़यामत के वक़ू तक इस दरमियान में दज्जाल से बढ़कर कोई फ़ितना नहीं होगा। दज्जाल दजल से है, जिसके माना है बहुत ज़्यादा धोखा देने वाला। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़ुर्ब क़यामत में ज़ाहिर होने वाले नाउज़ु बिल्लाह झूठी नबूवत के दावेदारों को भी कज़्ज़ाब और दज्जाल करार दिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेशक अल्लाह तबारक व तआला काना नहीं है, व इन्नल मसीह दज्जाल अअवरु ऐनिल यमना। फरमाया कि मसीह दज्जाल की दाईं आँख कानी होगी, जैसे गोया के उभरा हुआ अंगूर होता है। दज्जाल को मसीह दज्जाल इसलिए कहा जाता है कि वो ममसूहुल ऐन होगा, यानी उसकी एक आँख मिटी हुई होगी। इसको मसीह दज्जाल कहने की एक वजह यह भी है कि वो झूठा मसीह होगा, इसलिए उसे अंग्रेज़ी में एंटी क्राइस्ट भी कहा जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह के हर नबी ने अपनी उम्मत को दज्जाल के आने की खबर दी है। फरमाया आगाह रहो कि दज्जाल
کانا ہے جبکہ تمہارا رب کانا نہیں ہوگا۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا احدثکم حدیثا عن الدجال ما حدث به نبی قومہ، فرمایا کیا میں تمہیں دجال کے بارے میں ایک ایسی علامت نہ بتاؤں جو آج تک کسی نبی نے اپنی قوم کو نہیں بتائی؟ تو فرمایا کہ انہ اعور، فرمایا کہ دجال کانا ہوگا، اور جب وہ آئے گا تو اس کے ساتھ جنت اور دوزخ کی مثل، جنت اور دوزخ کی طرح سے کچھ چیزیں ہوں گی۔ فرمایا جسے وہ جنت کہے گا وہ در حقیقت جہنم ہوگی، اور فرمایا کہ میں تمہیں ڈراتا ہوں جیسے اللہ کے نبی نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو ڈرایا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان الدجال یخرج وان معہ ماء ونارا، فرمایا کہ دجال کے ساتھ پانی بھی ہوگا اور آگ بھی ہوگی۔ فرمایا فاما الذی یراہ الناس ماء فنار، فرمایا جس چیز کو لوگ پانی سمجھتے ہوں گے وہ دراصل آگ ہوگی جو جلانے والی ہوگی۔ فرمایا لوگ جس کو آگ دیکھیں گے وہ دراصل میٹھا اور طیب پانی ہوگا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے جو شخص اس کو پالے تو اسے چاہیے کہ وہ اس کی آگ کو اختیار کرے، کیونکہ در حقیقت وہ آگ نہیں بلکہ میٹھا اور طیب پانی ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دجال کی آنکھ کانی ہے، وہ گھنے بالوں والا ہے، اور اس کے ساتھ ایک دوزخ ہوگی جو دراصل جنت ہے، اور اس کے ساتھ جنت ہوگی جو دراصل جہنم ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے اللہ کے بندوں، جب دجال ظاہر ہوگا تو ثابت قدم رہنا۔ صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دجال زمین پر کتنے عرصے مقیم رہے گا؟ فرمایا 40 یومن، 40 دن۔ فرمایا یومن کا سنتن، اس کا پہلا دن 1 سال کے برابر ہوگا، و یومن کا شہرن، اس کا دوسرا ایک دن 1 مہینے کے برابر ہوگا، و یومن کا جمعتن، اور اس کا ایک دن 1 ہفتے کے برابر ہوگا، اور اس کے بعد اس کے بقیہ تمام دن تمہارے عام دنوں کے برابر ہوں گے۔ تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو فوراً اپنی نماز کی فکر لاحق ہوئی۔ انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ان دنوں میں ہمیں صرف 1 دن کی نماز کافی ہوگی؟ کیونکہ 1 دن ہفتے کے برابر، 1 دن مہینے کے برابر، یا 1 دن سال کے برابر ہوگا۔ تو فرمایا کہ نہیں، بلکہ تم نمازوں کو اندازے کے ساتھ ادا کر لینا۔ اس سے یہ بات بھی معلوم ہوئی کہ وہ خطے جہاں دن اور رات کا عرصہ طویل ہوتا ہے تو وہاں لوگوں کو اندازے کے ساتھ نماز کو ادا کر لینا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کی بہت سی نشانیاں بیان فرما دی ہیں۔ احادیث کا مطالعہ یہ بتاتا ہے کہ امام مہدی علیہ السلام کی ولادت کے بعد جب آپ علیہ السلام مکہ مکرمہ میں خلافت کی بیعت لیں گے اور اپنا پایہ تخت بیت المقدس اور بلاد الشام کو بنائیں گے، تو دمشق کے شرقی کنارے پر ایک مینار پر حضرت مسیح علیہ السلام کا آسمان سے نزول ہوگا۔ آپ کے مبارک جسم سے پانی کے قطرات ٹپک رہے ہوں گے۔ آپ علیہ السلام نے 2 فرشتوں کے کندھوں پر اپنے ہاتھوں کو رکھا ہوا ہوگا۔ آپ کا آسمان سے نزول ہوگا، اور اس وقت آپ دجال کو مقام لد پر قتل کر دیں گے۔ آج مقام لد پر اسرائیل کا ایئرپورٹ موجود ہے۔ اللہ تبارک و تعالی کہ حبیب علیہ السلام نے فرمایا کہ 2 گروہوں پر اللہ تعالیٰ نے جہنم کو حرام کر دیا ہے۔ ایک وہ گروہ جو ہندوستان کے ساتھ جنگ کرے گا، اور دوسرا وہ گروہ جو عیسیٰ بن مریم علیہ السلام کے ساتھ، دجال کے ساتھ جنگ کرے گا۔ اللہ رب کریم ہم سب کو اپنے منصوبے میں شامل فرمائے اور دجال اور اس کے فتنے سے محفوظ فرمائے۔ سورۃ الکہف کو اپنا معمول بنا لیجئے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔